We are live. एक मिनट थोड़े यूजर्स आने दो फिर शुरू करते हैं. मैं इधर भी चेक कर रहा हूँ थोड़ा. Yes, we are live now. We are going live. सिर्फ टेस्ट रन कर रहा हूँ everyone. अस्सलाम वालेकुम. आज हम लोग क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं लाइव और ये वकास खालिद हैं. दिखाओ वकास भाई को. ये मेरे से सवाल पूछ रहे होंगे. आप जो भी कमेंट करेंगे वो यहाँ से पढ़ के ये बोलेंगे. ये जाओ ठीक है. तो जो भी सवाल आएंगे वो ये पढ़ के बताएंगे और मैं इनका जवाब दूंगा. सो अभी मैं सिर्फ देख रहा हूँ कितने यूजर्स लाइव आ चुके हैं. थोड़े ज़्यादा यूजर्स आएंगे तो थोड़ा ज़्यादा मज़ा आएगा. तो चले ओके लेट्स सी. एक मिनट मैं ज़रा इधर से भी देख लूँ कि टेस्ट रन में क्या जा रहा है, कमेंट्स क्या आ रहे हैं. और ठीक है चलिए शुरू करें. पहला सवाल देखें क्या है और शुरू करें पढ़ना. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम सैयद वकास खालिद है और आज हम फुरकान के साथ हल्की फुल्की सी गपशप करेंगे और क्वेश्चन आंसर पूछेंगे जो पब्लिक की तरफ से आ रहे हैं. तो शुरू करें फुरकान? शुरू करें भाई. तो आज हमारा पहला जो क्वेश्चन है जो हम आपसे पूछना चाहेंगे कि आपका करंट पॉलिटिकल पिक्चर पे आजकल जो पाकिस्तान में हो रहा है उसके बारे में आप क्या कहना पसंद करेंगे? यार देखें पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के बारे में. पॉलिटिक्स आई बिलीव कि पॉलिटिक्स इज अ डेविल्स गेम और आई एम नॉट अ पॉलिटिकल पर्सन. मैं एक मस्खरा कॉमेडियन हूँ, एंटरटेनर हूँ. तो मेरा पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं बनता. लेकिन बीइंग अ पाकिस्तानी यूथ आई बिलीव कि अगर हम लोग नहीं खड़े होंगे, बोलेंगे या बात करेंगे तो आई डोंट थिंक सो इट विल मेक सेंस. व्हाट आई बिलीव कि पाकिस्तानी सियासत में जो पाकिस्तानी सियासत आजकल पाकिस्तान के लिए कर रहे हैं, आई बिलीव दे कैन डू अ लॉट बेटर देन अ लॉट बेटर फॉर पाकिस्तान कंपेयरिंग टू व्हाट दे आर डूइंग फॉर पाकिस्तान राइट नाउ. हमारे ब्यूरोक्रेट्स, टेक्नोक्रेट्स, हमारे मिनिस्टर्स दे कैन डू अ लॉट बेटर फॉर पाकिस्तान. मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट नहीं करता बट आई थिंक दे कैन डू अ लॉट बेटर. तो वकास भाई ये मैं कहूँगा कमेंट्स भी मैं साथ में आप लोगों के पढ़ रहा हूँ लाइव इस वक्त यहाँ पे. वकास भाई भी कमेंट्स पढ़ रहे हैं. जो द गाय हु इज होल्डिंग दिस फोन बेसिकली ही इज रीडिंग आउट द कमेंट्स टू. देन देयर इज रैपर खान, ही कैन रीड द कमेंट्स टू. सो बेसिकली हम आपके कमेंट्स आपके रिफाइन करके कुछ इंटेलेक्चुअल बात पूछें तो हम उसके जवाब देंगे. बिल्कुल. सो लेट्स गो, लेट्स स्टार्ट. द सेकंड क्वेश्चन इज दैट कि आजकल जिस तरह आप देख रहे हैं रमजान ट्रांसमिशन बिल्कुल मजाक है एक. और एक हमारे जब वालदैन जवान होते थे 90s 80s 70s के अंदर जवान होते थे बस मतलब कि 20s 30s की जो उनकी उम्र होती थी उसमें जब वो रमजान ट्रांसमिशन देखते थे उसमें मतलब कि आपको नॉलेज मिलती थी. सही है. और आज की रमजान ट्रांसमिशन जब आप देखते हैं तो आपको लगता है क्या कहते हैं कि जो आज की रमजान ट्रांसमिशन में आपको इंफॉर्मेशन मिलती है. देखिए what I'll say is कि रमज़ान इज बेसिकली रमज़ान का बेसिक मतलब क्या है. रमज़ान इज सपोज टू रमज़ान से हम लोग को आई मीन रमज़ान क्या है. रमज़ान इज टू लर्न अबाउट ईच अदर्स पेन, अबाउट ह्यूमैनिटी, अबाउट पेशेंस. यू नो इट्स अ मंथ वेयर जहाँ पे हम लोग एक अच्छा मुसलमान बनने का एक मौका मिलता है. देखें जो रमज़ान ट्रांसमिशन जो चल रही है उनका कॉन्सेप्ट हम लोग को समझना चाहिए कि कॉन्सेप्ट क्या है. आई मीन मॉर्निंग शोज का कॉन्सेप्ट ये होता है कि ये मॉर्निंग शोज उनके लिए होते हैं. फॉर एग्जांपल उन माओं के लिए होती है, उनके लिए होते हैं जो पहले अपने मियाँ को तैयार करती हैं, बच्चों को तैयार करती हैं, फिर उनके टिफ़िन बनाती हैं, उन्हें स्कूल भेजती हैं. तो यू नो ये उनके लिए मॉर्निंग शोज उनके लिए होते हैं. लेकिन व्हेन इट कम्स टू रमज़ान आई थिंक वी आर लूजिंग द मॉरल वैल्यू. आई मीन आई डोंट नो इफ आई शुड यूज वर्ड मॉरल वैल्यू बट अगेन रमज़ान पहले जब पीटीवी के हम देखते थे जो किरत खान आते थे, यू नो कुरान की तिलावत होती थी, नात का मुकाबला था. तो यू नो पीटीवी के ज़माने की मैं बात कर रहा हूँ. लेट 2001 2 3 4 या 95 ऑनवर्ड्स की बात कर रहा हूँ मैं. वहाँ पे कुछ सीखने को मिलता था. यहाँ पे सिर्फ क्यू मोबाइल मिलते हैं. तो आई मीन द राइट पर्सन शुड बी अपॉइंटेड फॉर द राइट जॉब. आई मीन आई डोंट नो इफ आई शुड टेक आयशा उमर's name. I think she is doing a morning रमज़ान शो. आई मीन वो माया खान एग्जैक्टली. आई मीन वो लोग वो नॉलेज नहीं दे पाएंगे. होस्टिंग करना डिफरेंट चीज़ है लेकिन वो नॉलेज वो लोग नहीं दे पाएंगे जो आई थिंक मौलाना तारिक जमील
غامدی دے پائیں گے. وہ ایک ان کا جو ظاہر سی بات ہے انہوں نے اپنی زندگی اسلام کے نام اسکالرز ہیں, I mean they have studied a lot about Islam. ان کو اور ان کا مین اسٹریم ایکٹرز کا وینا ملک شو ہوسٹ کرے, I mean اس کا زمین آسمان کا فرق ہے. تو ایک رمضان ایک منتھ اس کو رسپیکٹ کیجیے, اس کو گلیمرائز کر کے اس سے پیسے نہ کمائے جائیں. So there you go. Next question we have. فرقان بھائی لوگ ہاں اگلا سوال. کوشچن کروں یا اگر آپ وہاں سے نہیں میں پڑھ رہا ہوں, آپ بولتے جائیں. آپ کو سارے پڑھ رہے, جو کچھ آئے گا آپ کو آ جائے گا. اچھا سوال پوچھیں. اور آپ سے نا لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ نا یار شکل سے بہت زیادہ نا گھمنڈی لگتے ہیں, اور مطلب کہ آپ کے ساتھ بات کرنا بہت ایک مشکل کام ہے. تو کیا یہ ایسے ہی ہے؟ کیونکہ ہمیں تو نہیں لگتا ہے. دیکھیں ہم بولیں گے تو باعث دیکھیں پاکستانی عوام, پاکستانی قوم کی ایک عادت, ہماری قوم کی انفارچونیٹلی عادت بن گئی, ہم جج بہت جلدی کرتے ہیں. I mean ایک بندہ پراڈو سے اترے گا نا تو ہم اسے, ہمارے دماغ میں ہوگا یار حرام کا پیسہ بڑا ایروگنٹ ہے, اور ایک بندہ مہران سے اترے گا ہم اسے بولیں گے یار یہ بندہ جو ہے نا یہ بڑا نا وہ کیا کہتے ہیں مخلص, اچھا بندہ ہے, بڑا شریف بندہ ہوگا, پر ایسا ہوتا نہیں ہے. یوزلی جو پراڈو سے اترتے ہیں موسٹ آف دیم, I mean I don't know, I mean ڈفرنٹ امیج ہے. ٹھیک ہے, میں صرف اس ایک بڑا ڈاجی سا کوسچن آ گیا, آپ کی شکل میں ایروگنٹ ایٹیٹیوڈ نظر آتا ہے. یار دیکھیں یہ ہاتھ ہے, یہ پیچھے سے کالا ہے, آگے سے سفید, اور آگے سے سفید اور پیچھے سے کالا ہے. شکل پہ مت جاؤ بھائی میرے, شکلیں تو لوگوں کی بہت کچھ بتاتی ہیں, بٹ I mean لوگ, میں ایک پبلک فگر ہوں بھائی, لوگ مجھے روڈ پہ ہوتا ہوں, مجھے آ کے ملتے ہیں, مجھ سے بات کرتے ہیں, دے نو ہو آئی ایم اینڈ دے نو ہاؤ آئی انٹریکٹ ود آڈینس. آپ ای میل کریں, مجھ سے ملے, میں کراچی میں 1 سال سے رہ رہا ہوں, لوگ آتے ہیں ملتے ہیں, میں لوگوں سے ملتا ہوں جا کے. مجھے تو کسی نے نہیں منہ پہ کہا. یوزلی لوگ الٹا ہی کہتے ہیں فرقان بھائی آپ لگتے تو بڑے گھمنڈی ہو, پر آپ ہو نہیں. سو پلیز گائز آئی ایم ناٹ اے گھمنڈی انسان, جسٹ پٹنگ دس آؤٹ. سو یا اب میں اس کے بارے میں کیا کہوں. اور کیا کہتے ہیں, جیسے آپ کو پتا ہوگا کیا کہتے ہیں, لاسٹ ویک دا گریٹسٹ باکسر آف آل ٹائم محمد علی اس دنیا سے کوچ کر چکے ہیں. تو مطلب کہ ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے, اور کیا کہتے ہیں آپ کی کوئی ایسی مطلب کہ میموریز بچپن کی جو آپ ان کی باکسنگ دیکھ کے آپ موٹیویشن یا کچھ اس طرح کا کیا بتانا چاہیں گے؟ یار باکسنگ کی بات ہے یہ تو obviously محمد علی I believe کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس دنیا میں کسی مقصد کے لیے بھیجتے ہیں, اینڈ محمد علی کا جو مقصد ہے اس پہ کلیئر, اٹ واز نون, اٹ واز لائک ہم لوگوں کو پتا تھا کہ ان کا مقصد کیا تھا. دیکھیں سیدھی بات ہے, ان اے ورلڈ فل آف ڈونلڈ ٹرمپس, وہاں پہ وی نیڈ پیپل لائک محمد علی, اسپیشلی جہاں پہ مسلمانوں کا امیج بہت گندا ہے, جہاں پہ مسلمانوں کا امیج بہت گندا بہت برا ہے, جہاں پہ مسلمان کو ٹیررسٹ کا لیبل لگا ہوا ہے, اور وہاں پہ پیپل لائک محمد علی کم آؤٹ اینڈ دے شو ورلڈ کہ بھائی اسلام یہ نہیں ہے, یہ ہے. سو آئی بلیو the era, the time we're living in, I feel like we need more people like محمد علی. ان کے بارے میں جتنا بولا جو obviously کام ہے, I mean اس بندے کے بارے میں کیا کہا جائے. So I mean he's an amazing person, اور اسے جتنا سیکھا جائے کام ہے. And the question from the public is, audience is that, hey, what do you think about the Pakistan cricket team? کیا بولنا چاہیں گے کرکٹ ٹیم کے بارے میں؟ کیا دیکھیں جی, پاکستان کی کرکٹ ٹیم ایک زمانے میں 2000 کے ورلڈ کپ تک نا بہت لیول کی ٹیم تھی. آئی تھنک اسپورٹس کو آرٹس کو ساتھ ساتھ سے لگ رکھا جائے تو بہت اچھا ہوگا. تو I mean until and unless کہ سیاست سے دور رکھیں گے تو چلے گی. کرکٹ ہماری ماشاء اللہ فٹ ہے, محمد عامر, سرفراز احمد, I mean amazing cricketers, لیکن اگین سیاست سے لگ رکھیں تو بہتر ہوگا. And the question is from Mohammad Abdullah, why haven't you been uploading videos? یہ تو ہم بھی پوچھنے لگے تھے آپ سے. باقی یہ دیکھ رہا ہوں کہ آ رہا ہے, یہ بہت بڑا ایک کنسرن ہے, لوگ کہتے ہیں کہ یار کیوں ویڈیوز کیوں نہیں اپلوڈ کرتے. یار دیکھیں سیدھی سی بات ہے, دیکھیں میں ایک بڑی سمپل سی لاجک, ایک سمپل سی بات ہے, میں ویڈیوز کیوں نہیں بناتا. دیکھیں جب میں امریکن کامیڈی شوز دیکھتا ہوں, جب میں انڈین کامیڈی شوز دیکھتا ہوں, میں آسٹریلین کامیڈی کو فالو کرتا ہوں, میں سویڈش کامیڈی کو فالو کرتا ہوں, پھر میں پاکستانی کامیڈی کو دیکھتا ہوں, زمین آسمان کا فرق ہے. ہماری ویڈیوز کیا ہے, دوپٹہ پہن کے 2 امی کے گھر کے ریلیٹڈ جوک مار لو اور اس کو کر لو. وہ جو ویڈیوز ہے نا 30 سیکنڈ کی, ٹھیک ہے اس پہ آپ کو ہٹس ملیں گے, آپ ایک انڈیا کی 2-3% مارکیٹ کو پکڑ لو گے, آپ پاکستان میں ہٹ ہو جاؤ گے. لیکن جب آپ اپنے آپ کو انٹرنیشنلی کمپیئر کرتے ہیں ود آل دوز comedians, then you entertainers, آپ کہتے ہیں یہ میں کیا کر رہا ہوں, میں ایک اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک پلیٹ فارم دیا, اس پہ میں اس طرح کا ایک لیول کا کام کر سکتا ہوں, میں وہ نہیں کر رہا, میں کیا کر رہا ہوں.
what am I even doing, you know, मैं कर क्या रहा हूँ. तो सिंपल पॉइंट इज कि मैं चाहता हूँ कि मेरी तरफ से एटलीस्ट, आई डोंट नो अबाउट अदर कॉमेडियंस, बट आई बिलीव कि कॉमेडी अच्छी आनी चाहिए. वो कॉमेडी आनी चाहिए जो अपनी फैमिली के साथ बैठ के देख सकें, गालियों वाली ना हो, वल्गैरिटी ना हो. तो उन चीज़ों को अवॉइड करने के लिए जस्ट टू फाइंड समथिंग, यू नो, जो कुछ अच्छी चीज़ ढूंढने के चक्कर में मैं नहीं बना रहा. और ठीक है, ऊपर नीचे होती रहती हैं चीज़ें. आई एम लुकिंग फॉर ग्रेट कंटेंट, जो अच्छे, सीधी बात है यार. अब हम जहाँ पे देखते हैं, यू नो, when I see Jon Stewart डेली शो, मैं अब उसके मुकाबले में अपनी वीडियोस देखूं तो वो तो फिर शिट है बिल्कुल. I mean I compare my videos to, you know, जिमी टेट्रो. तो हमारी वीडियो तो कुछ नहीं है. हमारे पाकिस्तान का एक भी अच्छा यूट्यूबर आप मुझे बताएं जो उनके लेवल की प्रोडक्शन वैल्यूज, उनके लेवल की कॉमेडी कर रहा हो. दुपट्टे पहन के, I mean, फिर वही टिपिकल वापस आ जाओगे आप उधर ही. अब जो मैं क्वेश्चन आपसे करने जा रहा हूँ, ये बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, ठीक है. बिकॉज इट्स अबाउट योर रिलेशनशिप स्टेटस. क्योंकि oh. लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं, तो आप जरा बताएं अपनी ऑडियंस को यार रिलेशनशिप स्टेटस क्या है. यार देखिए, सीधी बात है, हम भी इंसान है, हमें भी मोहब्बत होती है, हमें भी प्यार होता है, सीधी जड़ी गल है यार. और सीधी बात है, मेरी प्रायोरिटी नहीं है रिलेशनशिप. मैं भी, मेरी प्रायोरिटी ये है कि मैं पैसा कमाऊँ, इज्जत, यू नो, शोहरत, नाम बनाऊँ अपना, क्योंकि ये मेरी उम्र है काम करने की. रिलेशनशिप्स, I mean it's a part of life, but I believe in getting married at the early age. और इंशाल्लाह साल 2 साल में मेरी शादी हो जाएगी. तो अगर आंटी आप देखें और आप रिश्ता भेजना चाहती हैं तो जरूर. सीन ऑन है. सीन ऑन है. और क्या कहते हैं, आप जैसे पता होगा कि ईदी साहब किसी तारुफ के मुताबिक ये आजकल ही बहुत बीमार हैं. आप इनके बारे में क्या कहना पसंद करेंगे? देखें, द लिविंग एंजल ईदी साहब. Okay, now we're again live. मैं इधर देख रहा हूँ, आपको बोलने की जरूरत नहीं. इधर मुझे आई कैन रीड एंड आई कैन सी क्या चल रहा है. तो अच्छा, ईदी सर के बारे में देखिए, मैं आई वाज एक्सेप्टिंग सच इंटेलेक्चुअल क्वेश्चन. पहले ही बात तो ये बड़े आज बड़े ख़तरनाक किस्म के सवाल आ रहे हैं, जिसके अंदर मुझे अपने दिमाग, अपनी छोटी सी गलत जंग करना पड़ रही है कि मैं किसका क्या जवाब दूँ. क्योंकि मैं आपकी बात काट रहा हूँ, क्योंकि जो आज आपकी टीम है वो जरा इस तरह के सवाल करने की. हाँ, मुझे पता है. वो अच्छी बात है, इस तरह के सवाल आ रहे हैं. देखिए, ईदी साहब, ईदी इज वन ऑफ दोज पर्सन इन पाकिस्तान जिन्होंने, अभी हम गवर्नमेंट की एम्बुलेंस को फ़ोन करते हैं, जैसे ईदी साहब की एम्बुलेंस को फ़ोन करते हैं. आई थिंक ईदी साहब की एम्बुलेंस विद इन 10 to 20 मिनट्स कराची या पूरे पाकिस्तान में देती है. इवन हेलीकॉप्टर्स भी आती है आपकी रेस्क्यू के पीछे. पाकिस्तानी गवर्नमेंट के आई थिंक से 2-3 दिन बाद आगे पूछेंगे पहले रास्ता समझाओ. तो आई मीन इन अ कंट्री जहाँ पे हंगर, भूख नंग है, और वहाँ पे एक ऐसा बंदा खड़ा हो के लोगों के लिए काम कर रहा है, लोगों की हेल्प कर रहा है. तो आई मीन उस बंदे के बारे में जितना कहा जाए, अगेन I mean, I don't know. I mean, I would love to. I've been trying to meet him. 2-3 दफ़ा मैंने कोशिश की उनसे मिलने की कोशिश की, नहीं मिल पाया. और अगर मैं मिलूंगा तो लोग बोलेंगे वो जी लाइक्स देने के लिए मिल रहा है, तो ये कर रहा है, वो कर रहा है, फलाना ढिमकाना. I would love to meet him one day, and I would love to work with him towards for humanity, for Pakistan. अब आगे अल्लाह ताला मौका दें तो ज़रूर. Who is your favorite singer? Who's your favorite in singer? Pakistani industry? In Pakistani market, I'll say Shahzad Roy. I think Shahzad Roy, वाहिद और स्ट्रिंग्स शहजाद रॉय, ये पाकिस्तान में मेरे फेवरेट सिंगर्स हैं जिनको बचपन से फॉलो करता हूं. और हमने सुना है क्या कहते हैं कि आप पाकिस्तान में परमानेंटली शिफ्ट हो चुके हैं. इस बात में कितनी सदाकत है? यार ऊंचा बोल रहा हूं, सवाल दोबारा बोला वास्ते. सवाल ये था क्या कहते हैं कि सुनने में आया कि आप पाकिस्तान आ चुके हैं पक्का. तो यार सच है या आप वापस जाने का इरादा रखते हैं? मैं पक्का पाकिस्तान नहीं आया था. मैं पक्का पाकिस्तान शिफ्ट वापस नहीं होता. मैंने कंसिडर किया था दैट आई विल मूव बैक टू पाकिस्तान. देखिए सीधी बात है, जो एक परसेप्शन अपने दिमाग में बना के पाकिस्तान आता है कि पाकिस्तान जाऊंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा. देखिए मैं स्वीडन में बड़ा हुआ हूँ, ये वो व्हाटएवर. जो एक इमेज पाकिस्तान का मैं बना के आया था, ग्राउंड रियलिटी बेस्ड रियलिटी कम्प्लीटली डिफरेंट थी. मुझे साल हो गया मैं पाकिस्तान आया हूँ, और नाउ कंसिडरिंग टू मूव बैक टू स्वीडन, क्योंकि यहाँ के वर्किंग स्टाइल, वर्किंग मैनर्स, लोग बुला लेते हैं काम के लिए, टैलेंट एजेंसीज बुला लेती हैं काम लेने के लिए, पर वो हमसे मांगती कुछ और है. आई होप कि जो बड़े लोग जो बैठे हुए हैं जिनको समझ आ गई मैं क्या कहना चाह रहा हूँ. और मैं वो बंदा नहीं हूँ कि मैं सीधी बात है सर, मैं
اگر آؤں گا تو میں عزت چاہوں گا. آئی ووڈ لائک یو ٹو رسپیکٹ می. میں آ کے سر آپ کے سائیں پیر نہیں اٹھا سکتا, سیدھی بات ہے. اور نہ میں کام لینے کے لیے کروں گا. ایک میں نے محنت کی, ایک نام بنایا, آپ اس کی عزت کریں, میں آپ کی عزت کرتا ہوں, مجھے کام دیں, میں آپ کو obviously اس کا رزلٹ دوں گا. سو بس یہی 2-3 وجوہات ہیں. سو I'm thinking, I'm considering to move back to Sweden or probably somewhere جہاں پہ میرا ایڈمیشن ہو جائے گا یونیورسٹی. اور آپ کے کوئی فیوچر پلانز ہیں پاکستان کے اندر, پاکستانی کمیونٹی کو سرو کرنے کے لیے, کوئی ویلفیئر آرگنائزیشن بنانے کے لیے, کوئی اس طرح کا آپ نے سوچا ہے فیوچر میں؟ اچھا یار یہ مجھے بتائیں, یہ اتنے خطرناک سوال آ کدھر رہے ہیں. دیکھیں پاکستانی سوسائٹی کے لیے کرنے کے لیے مجھے 1-2 ہمارے جو پاکستان کے اس کے جو ٹاپ لیڈنگ ہیومینٹیرین ہے, ہیومینٹیرین کیا کہیں گے انہیں, جو لوگوں کے لیے کام کرے, صرف ویلفیئر کام کرے, اس طرح کے لوگوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ آ کے کام کرے. لیکن اگین میں سیاسی ایجنڈاز میں نہیں گھسنا چاہتا. سیدھی بات ہے, میں نے 2 پروجیکٹ شروع کیے تھے ویئر آئی وانٹڈ ٹو ہیلپ آؤٹ پور. لوگ کہتے ہیں جی پاکستان کی سب سے بڑی, جو پاکستان کا بڑی تھریٹ ہے وہ ٹیررزم سے. میں کہتا ہوں نہیں جی, پاکستان کی سب سے بڑی والیوم از سلو, اسپیک لاؤڈ. ادھر تو تھانوں میں مائک بڑے اسپیکر لا کے دوانا, ڈیک لا رہا. خیر what I'm trying to say is کہ لوگ کہتے ہیں جی پاکستان کی سب سے بڑی اس کا جو تھوڑا پیچھے کا یار منہ پہ نہیں آ, پاکستان کی جو سب سے بڑی, جو پاکستان کو سب سے زیادہ جو اس کا جو تھریٹ ہے وہ ٹیررزم ہے. میں کہتا ہوں نہیں, ٹیررزم نہیں, پانی سے ہے, بھوک ننگ سے ہے, غربت سے ہے. میں نے 2 پروجیکٹ شروع کیے تھے. یہ 2 پروجیکٹس یہ تھے کہ بھائی ہم لوگوں کو, آپ ہماری پروڈکٹ خریدیں, اس پروڈکٹ سے جو بھی پروفٹ آئے گا وہ سارا کا سارا ہم چیریٹی ورک میں کریں گے, اور جو ہمارے اکاؤنٹس ہوں گے وہ سارے لائیو انٹرنیٹ پہ ہوں گے. میں نے کام کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, اس پہ کام کر رہا ہوں. دیکھیں جو بھی کمپنی, جو بھی ایجنسی اس کو سائن اپ کرے گی ول ڈیفینیٹلی ڈو سم تھنگ. تو چل رہے ہیں. The next question is from سارا خالد. ہاں, آپ کو کس طرح کی لڑکیاں پسند ہیں؟ مجھے کس طرح کی لڑکیاں پسند ہیں آپ یار مجھے کس طرح کی لڑکیاں؟ مجھے صرف لڑکیاں پسند ہیں اور بس لڑکیاں پسند ہیں. اب وہ اس کی پرسنالٹی اچھی ہونی چاہیے, باقی تو اب کترینہ کے آپ کے پیچھے آپ کو زیادہ ڈپلومیٹک نہیں ہوتا؟ میں ڈپلومیٹک انسان ہوں, ڈپلومیسی ہمارے خونوں میں بھری ہے. اچھا. اور نیکسٹ کوسچن یہ ہے کہ آپ ان لوگوں کو بلاک کیوں نہیں کرتے ہیں جو آپ کو مطلب کہ گالیاں دیتے ہیں, فیس بک پہ برا بھلا کہتے ہیں؟ آپ کے پاس آپشن ہے نا بلاک کرنے کا, وائی ڈونٹ یو بلاک دیم؟ Why should I block them? Because it's a question کیوں people بھائی, want. لوگوں کی فریڈم آف اسپیچ ہے, اوپینین ہے لوگوں کا. وہ میری ویڈیو کو میرے منہ پہ گالی دیتا ہوں, کہتا ہوں ٹھیک ہے بھائی آپ کا اپنا اوپینین ہے, میرا اوپینین بھی یہی ہے. اب ایک بندے نے کہا تھا آپ کی انگلش بہت بری ہے, میں نے کہا آپ کی شکل بہت بری ہے. اب اس کا اوپینین تو میرا بھی اوپینین ہے. پھر آپ اپنا اوپینین رکھیں, میں اپنا اوپینین رکھتا ہوں. ایوری ون, آئی مین وی آل ہیو رائٹ, فریڈم آف اسپیچ کا ایک رائٹ ہے, تو آپ بھی اپنا کریں تو ٹھیک ہے, دیتے ہیں بھائی, کیا کہہ سکتا ہوں. اور آپ کے پاکستانی فلم انڈسٹری کے بارے میں جو ریوائول ابھی ہو رہا ہے, ہاں مطلب کہ کافی نیچے چلی گئی تھی پاکستانی فلم انڈسٹری, اب آرام سے کچھ اچھی موویز بنی ہے ان دا پاسٹ اف وی سی, تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ایک بات تھوڑی سی کلیریفائی کر لیں, یہاں پہ کمنٹس آ رہے ہیں سارے کہ وٹ ایور وی آر سیئنگ, آپ اس کو کمنٹ نہیں کر رہے, تو ان کو کہہ یار دیکھیں بھائی, پہلی بات لیٹ می جسٹ کلیئر اٹ آؤٹ. اس وقت یہاں پہ ایک یہ بندہ بیٹھا ہوا ہے, ایک یہ بیٹھا ہوا ہے, ایک وہ بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور ادھر میں بیٹھا ہوا ہوں. ہم صرف انٹلیکچوئل سوالوں کے جواب دے رہے ہیں. اگر آپ مجھ سے الٹے سے جواب پوچھ رہے ہیں تو ان کا تو میں جواب نہیں دوں گا کہ واٹس یور فیوریٹ کلر, یہ وہ فلانا ڈھمکانا. سو لیٹس گو بیک ٹو وکاس بھائی اینڈ لیٹ ہم آسک دی کوسچن اگین. وکاس جی, دوبارہ سوال پوچھیں. What are your views on the revival of Pakistan film industry? دیکھیں پاکستانی فلم انڈسٹری, پاکستانی فلم مارکیٹ کو جو میں دیکھتا ہوں, مجھے ایسے لگتا ہے کوئی 6-7 ایکٹر فیمس لوگ بیٹھ کے پارٹی کر رہے تھے ایک رات کو, اور صبح انہوں نے کہا چلاؤ مووی بناتے ہیں, اور انہوں نے مل کے مووی بنا دی, اسپانسر پکڑے اور مووی پکڑ کے بنا دی. پاکستانی فلم کے بارے میں کیا کہہ سکتا ہوں یار. دیکھیں آرٹ, میڈیا, میوزک, یہ وہ چیزیں جہاں پہ لوگوں کو دماغ میں میسج دیتے ہیں. آپ ایک چیز, ایک پوائنٹر نکالتے ہیں. اب میں کیا اس کے بارے میں ایک جواب دوں. سیدھی بات ہے, ہم نے بھی اس مارکیٹ میں کام کرنا ہے, ان فیوچر ہم نے بھی یہاں بھی رہنا ہے, لیکن جو ہو رہا ہے وہ غلط ہے. آئی تھنک دا رائٹ پرسن شوڈ بی پوائنٹ فار دا رائٹ جاب. ہمارے جو ایکٹرز ہیں, جو کاسٹنگ ہے, آئی تھنک میں آپ کو اپنا واقعہ سناتا ہوں. ایک پاکستانی فلم ایکٹر ہے, ٹاپ آف دا لائن, ہی از ون آف دا بیسٹ ایکٹرز ان پاکستان. ہی ہیو بین ون آف دا بیسٹ ایکٹرز ان آر ٹی وی مارکیٹ. میں انہیں ایک دفعہ ملا, میں نے کہا سر فرقان شیخ بگ فین سر, یہ وہ. آگے سے مجھے بندہ کہتے ہیں یار تنگ نہیں کرو ایسا دفعہ. آئی مین اب مجھے اب یہ بتائیں کہ جب اگر آپ میں اتنی ویلیو نہیں ہے, آپ میں ایک فلم سٹار, سپر سٹار کا مطلب ہوتا ہے آئیڈل, ہیرو. جب ہمارے آئیڈل ہیرو ایسے ہوں گے تو آئی مین کیا کر رہی ہے, کیا ریوائول ہو رہا ہے.
what is happening in our film. आप मुझे एक मूवी दिखाएं अच्छी सी. शाह एक मूवी आई थी, मालिक मूवी है, वो आपने बैन कर दिया, आप इसे रिवाइवल कहते हैं. हमारी फिल्म की जो लोग हैं ना, जो टीवी के लोग हैं, वो उनके साथ अगर आप हैंग आउट करें, वो कहते हैं यार तुमने वो उसकी मूवी ये देखी, उसकी मूवी वो देखी, उसकी मूवी देखी, उसका वो देखा. यार आप उनको कॉपी ना करो. हम इस तरह का काम करना चाहते हैं. डोंट कॉपी देम, यू नो. डोंट ट्राई टू बी लाइक हॉलीवुड और इंडिया, यू नो. डोंट ट्राई टू ये आप अपना जॉनरा खुद ढूंढो, अपनी फिल्म के मुताबिक, अपने लोगों के मुताबिक, जहाँ आप उनके वर्क एथिक कॉपी करो, हाउ दे वर्क, नॉट ट्राई टू कॉपी देयर वर्क. जिस दिन आपने ये चीज़ अडॉप्ट कर ली ना, उस दिन आई बिलीव कि आपकी हमारी फिल्म और अच्छी जाएंगी और अच्छी फिल्में आएंगी पाकिस्तान में. अभी आपने शाह मूवी का नाम लिया. हाँ, बहुत अच्छी मूवी थी, बिल्कुल थी. और अगर आपने देखी हो, बहुत कम बजट में बनी और बहुत अच्छी मूवी थी. एंड इट वाज अ मैसेज फॉर द पब्लिक. बिल्कुल. इट वाज आई ओपनिंग मूवी ना. तो उसमें मतलब कि बताया गया कहते हैं कि शाह जो थे बॉक्सर थे फ्रॉम लियारी, उनके साथ क्या हुआ. तो मतलब कि इसी पे एक सवाल है, कहते हैं कि वाई डोंट वी रिस्पेक्ट आवर लेजेंड्स. मतलब कि हमारे इतने बड़े बड़े नाम, बब्बू बराल पंजाबी स्टेज शो के बहुत बड़े नाम है, बेचारे अपने उनके पास इलाज करवाने के लिए पैसे नहीं थे. इस तरह के और भी बहुत एग्जांपल्स हैं. आप इनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? क्यों हमारे कंट्री, हमारे लोग जो अपने लेजेंड्स को भूल जाते हैं? अगर हम दूसरे वेस्टर्न कल्चर में देखें तो वो अपने लेजेंड को सर पे बिठा के रखते हैं. यार देखें, ये बहुत मतलब कि देखें, सीधी बात है, जिनके आपने नाम लिए, बब्बू बराल, मस्ताना एंड ऑल ऑफ दीज एक्टर, आई मीन ऑल ऑफ दीज कॉमेडियंस एंड ऑल दैट. देखें, वो लोग जो हैं उनकी मार्केट सिर्फ पंजाब में है. कराची में हमारे इनका नाम लेकर इनको कोई नहीं पहचानता. जो कराची के जो लोग हैं, जो कराची के स्टेज एक्टर्स हैं, उन्हें आई थिंक लाहौर में कोई नहीं पहचानता. जो पठान है, उनको जो पठान कॉमेडियन है, जो पठान स्टेज है, वो उनको आई थिंक पंजाब में कोई नहीं पहचानता. पॉइंट इज कि हम लोग स्पीक लाउड, यहाँ पे बाबा कमेंट आ रहे हैं, स्पीक लाउड. यार अपनी वॉल्यूम ऊपर कर लो. स्पीक लाउड. मैं क्या करूँ? आप साइड से आवाज बढ़ाओ अपनी. मैं क्या कितना स्पीक लाउड करूँ? स्पीक लाउड. मुझे तो एक भी इधर नजर नहीं आ रहा कमेंट जहाँ पे लिखे है स्पीक लाउड. वो एक बंदा होगा, वो स्पैम कर रहा होगा स्पीक लाउड. यार सीधी बात है कि हम अपने लेजेंड्स को लेजेंड बनने देते. व्हेन यू विल पॉइंट द राइट पर्सन ऑन द राइट जॉब, आई थिंक उसको वहाँ पे इज्जत खुद ही मिल जाएगी. मैं आपको छोटी एग्जांपल दूंगा, मोइन अख्तर की. आई एम नॉट टेकिंग साइड्स ऑफ एनीवन, बट दैट पर्सन वाज अ कॉमेडियन. वो अपनी राइट कैरियर में राइट जगह पे, आज वो कहाँ पे. नुसरत फतेह अली खान लेजेंड, वो अपनी राइट लाइन ऑफ फील्ड में थे, राइट बंदे अपने आप को अपनी फील्ड को दिया, वो कहाँ से कहाँ निकल गए. जब यहाँ पे अब जो बंदा जिस कैलिबर का नहीं, अब उसको उसके अंदर घुसा दोगे एंड देन उसको आप चढ़ा उसे प्रमोट करते हो. मैं आपको छोटी एग्जांपल दूंगा. बेस सूरज सिंगर कुक स्टूडियो में आ रहे हैं, लेजेंड से गाने गा के उन्हें बर्बाद कर रहे हैं, और उनमें इतने एटीट्यूड है कि आप सोच नहीं सकते. तो अब उनको अगर आप लेजेंड्स समझते हैं कि इन फ्यूचर दे गोइंग टू बी लेजेंड्स बाय यू आर यूजिंग देयर कॉन्टैक्ट एंड व्हाइल बीइंग प्रमोटेड, you know, while being promoted on, you know, such platforms जो national platforms हैं, then you accept कि वो legends बनेंगे, तो I don't think so legends बनेंगे. legends बनने के लिए आपको legend काम करने पड़ते हैं. फुरकान, I think यहाँ पे end करते हैं. फुरकान भाई, हाँ. आप बहुत जालिम हैं. लड़कियाँ कह रही कि आप स्नैपचैट पे उनको रिप्लाई नहीं करते. फुरकान ऐसा क्यों करते? यार मेरे स्नैपचैट पे 20K व्यूज के ऊपर जाके मैं टच डाउन करता हूँ, और मैं जब भी स्नैप डालता हूँ ना, मुझे लिटरली स्पैम होती है मेरी स्नैप. मैं तो सोच रहा हूँ कि मैं अपनी स्नैपचैट को, जो पीपल हु कैन सेंड मी स्नैप पे, मैं सिर्फ उनको रखूँ जो मेरे फ्रेंड्स हैं. इवन दो मेरे फ्रेंड्स भी कोई 2-3 हज़ार से ऊपर है स्नैपचैट पे. अब इतने सारे लोगों को एक वक्त में मैनेज करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है. बट आई वुड, यू नो, आई यूजुअली डू लाइव स्नैपचैट सेशंस टू, जहाँ पे मैं लाइव स्नैपचैट पे बैठा होता हूँ, लोगों के जवाबों के जवाब दे रहा हूँ, लाइव बात कर रहा होता हूँ. तभी मैं आज फेसबुक पे आया हूँ, और आज फेसबुक करें, लेकिन I'll try to reply, you know, I'll try to reply on Snapchat to those who I don't reply. So yeah, sure, why not one day. अगला सवाल क्या? अगला सवाल ये है कि आपको पंजाबी बोलनी पड़ेगी थोड़ी देर के लिए. अच्छा, क्यों? It's from सदफ हुसैन. वो कहती हैं कि थोड़ी सी पंजाबी में 2-3 जुमले हो जान तो मजा आ जाएगा. आज माहौल ना जरा चंगा हो जाएगा, बढ़िया हो जाएगा. पूरी लास्ट में ਅਸੀਂ पंजाबी च कर लेंगे ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਨੇ. ਯਾਰ देखिए पंजाबी में जरूर बोलते हैं, लेकिन बाकियों को समझ नहीं आएगी ना. फिर अब मैं बैठ के पश्तो बोलना शुरू कर. चले आप सदफ हुसैन के लिए कोई 2 अल्फाज पंजाबी में बोल दे. की बोलना भाई, बस फिट है. थैंक यू सो मच. और क्या कहते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ बोल. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मालिक दानिश. हाँ, अगर आपको बिल गेट्स की बेटी प्रपोज करें तो व्हाट विल बी योर रिप्लाई? इतने खतरनाक सवाल. यार पहली बात तो ये, वो मुझे बिल गेट्स की बेटी प्रपोज ही नहीं करेगी, क्योंकि आई थिंक उसकी पोती के बच्चे हो चुके हैं उसके. आई थिंक उसके तो कुछ हो गया. लेकिन यार बड़ी आपने कहाँ पे जाके मुझे फिक्स किया बिल गेट्स की बेटी के साथ. ये थग लाइफ हो गया यहाँ पे बिल्कुल.
اوکے اور کوئی سوال کچھ اور آ رہے ہیں دیکھیں. اس کو پھر بند کرتے ہیں کیونکہ آئی ڈونٹ سی کوئی اور سوال ہے تو جواب دیں ان کے. محمد علی کے بارے میں دوبارہ سوال آیا کہ پلیز کمنٹ سم تھنگ اباؤٹ محمد علی. محمد علی کے بارے میں کچھ اور بولنا پسند کریں گے؟ یار محمد علی کے بارے میں کوئی مطلب کہ ایسی آپ ویڈیوز تو دیکھے ہوں گے آپ نے لازمی بہت زیادہ اچھی یار محمد علی کے بارے میں ان کی زندگی سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. The person what he done for Islam is just way too much. I mean, again, in a world full of Donald Trump, we need people like Muhammad Ali who can stand, جن کی opinions کی ایک عزت ہو, جن کی لوگ عزت کرتے ہوں. تو obviously, I mean. اچھا یہ کمنٹ آیا کچھ گا کر سنیں. نہیں یار میری آواز آپ چاہتے ہیں کہ میرے پہ FIR کٹے, اگر آپ چاہتے تو میں پھر گا لیتا ہوں. یہ جو کوئی 1.4 کے بندہ دیکھ رہا ہے بیٹھ کے سارا پھر آف لائن ہوگا. 1.4 ملین کی جگہ صرف -1.4 ملین لائکس. اچھا جی ایک یہ بھی کوسچن آیا یورو 16 کے اندر آپ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں کس ٹیم کی؟ جرمنی پیچھے سے ریور چیخا جرمنی تو obviously جرمنی. میں آج کل نہیں فالو کر رہا یورو کپ کو. تو یا آپ کو کس سے انسپائر ہوئے ہو کر ویڈیوز بنانے شروع کیے؟ چلو یار بس کرتے ہیں ٹھیک ہے نا. یار ہماری پاکستان میں لائن آف فیلڈ میں کوئی ہے ہی نہیں جو جس کو دیکھ کے when you start entertaining people how you can get the idea. ہاں when you start entertaining people how you get ideas. یار I basically observe and then I get inspired from real life ideas, real life incidents. ان کو بس ہیومر ٹچ ڈالتے ہیں اور ان کو بنا لیتے ہیں. اچھا جی ایک یہ بھی آ رہا ہے کہ پشتو کچھ بولتے ہیں آپ. چیرا سی دی واخڑا دی منگاس تا خبر تاکس تا موڑا پکوڑا. اچھا میں بولنا چاہوں گا کہتے ہیں کہ ریبر خان بھی لائیو آ گئے. اب میں سوال پوچھوں گا فرقان شیخ. یہ بند کرو اس نے بند کرو بھائی یہ لائیو اسٹریمنگ بند کرو. سیریس سوال ہے. اب آپ بتاؤ آپ اتنے فیمس آدمی ہو ٹھیک ہے اتنے فیمس آدمی ہو آپ لوگ ٹھیک ہے آپ کی زندگی بڑی کوئی الگ سی ہوتی ہوگی ایک عام سویلین سے. مطلب اب میں زندگی میں ہوں یا کوئی اور ہوتا ہے ان کو لڑکیاں ملتی نہیں ہیں ٹھیک ہے وہ ان کو لڑکیاں ملتی نہیں ہیں. مجھے خود دیکھو میں اکیلا لڑکوں میں بیٹھا ہوں فرقان شیخ کی ویڈیو میں آیا ہوں. آپ سراؤنڈیڈ ہوتے ہوں گے بہت صحیح لڑکے سے آپ ٹیکل کیسے کرتے ہوں گے؟ یہ ایک بہت ہی اہم سوال ہے جو کہ ہر کوئی پوچھنا چاہتا ہے ایک سیلیبریٹی سے لیکن اس کے اندر ایک گٹس نہیں ہوتے. آپ کچھ پہنتے ہیں کہ آپ کے پاس لڑکیاں اٹریکٹ ہوتی ہیں تو کچھ ہوتا ہے. آپ ذرا آج آپ بتا دیں یار دیکھیں سمپل سی بات ہے. آپ نے بہت لڑکیوں کی بات کی ہے. دیکھیں سر میرے گھر بھی ماں بہن ہے, میری بھی انشاءاللہ فیوچر بیٹی ہوگی. یہ کوئی طریقہ نہیں کہ بندہ فیمس ہے بچیاں آ جاتی ہیں, وہ ایسا کچھ نہیں ہوتا. اپیرنٹلی عزت کریں اور کروائیں. ریبر خان پتہ نہیں کیا میرے خیال سے کیا کس قسم کا سوال پوچھنا میری سمجھ سے باہر. آپ شادی کب کر رہے ہو؟ ٹاپ سوال 2 سال بعد. ساری لڑکیوں کا ایک ہی سوال ہے کہ فرقان شیخ کب شادی کب کر رہے ہیں ٹھیک ہے. اور ہمارا بھی سوال ہے ہمیں بھی ڈانس کرنے کو ملے گا. اب آپ بتائیے کہ فرقان شیخ کی شادی کب ہوگی؟ آج ذرا یار دیکھیے جب مجھے اچھی لڑکی مل جائے گی اسی دن شادی ہو جائے گی اور انشاءاللہ ارادہ یہ ہے کہ 2 سال میں. اچھا ریلیشن شپ اسٹیٹس کیا ہے آپ کا؟ ریلیشن شپ اسٹیٹس میں ابھی آپ کمیٹڈ ہیں یا نہیں ہیں؟ آپ بالکل بھی کمیٹڈ نہیں ہیں. سنگل ہوں بھائی, میں سنگل. پتہ ہے کیا لائیو شو میں نا پیپل جسٹ وانٹ ٹو سی یو اسمائل ٹھیک ہے. اسمائل کرنا چاہتے ہیں یہ وہ لائیو شو میں تو ان کو ذرا ہنس کے ایک پنجابی میں ایک گانا سنا دیں. یار یہ ریبر خان جو ہے نا میں آپ کو اس کی بات بتاتا ہوں. یہ بندہ جو ہے نا بیسکلی میرا بچپن کا دوست ہے. اس کی میں اسنیپ چیٹ پہ اگر آپ مجھے فالو کرتے ہیں میں اس کی اکثر بہت بچاتا ہوں. اب اس کو پتہ چل گیا میں لائیو بیٹھا ہوں. ہی از ٹرائنگ ٹو پک اپ ٹاپکس وے ہی ول ٹرائی ٹو ہیوملیٹ می اینڈ میک فن آف می. تو اس کو اگنور کریں ٹھیک ہے نا ریبر خان کو. بٹ ہی از این امیزنگ پرسن. اچھا چرس کہاں کی پسند ہے سیدھا یا ہندی کا؟ یار یہ کیا ہے؟ اچھا آپ عامر لاکر کو جانتے ہوں گے یار؟ جی کیوں نہیں. عامر لاکر کو جانتے ہوں گے, ان کے بارے میں کوئی 2 یار تھوڑا ادھر سے بھی کامنٹ پڑھ لو یار. ایک یار تم لوگ کامنٹ پڑھ رہے ہو کہ نہیں پڑھ رہے ہو بھائی؟ ایک لوگ پوچھ رہے اسنیپ چیٹ آئی ڈی فرقانستان FURQAINSTAAN فرقانستان. اور جی یار کتنی دیر کی ہوگی اسٹریم؟ 29 منٹس کی ہوگی. وہ اس کو بند کرتے ہیں 5 منٹ ٹھیک ہے. لیکن عامر لاکر کے اوکے ول یو کم ان ا مووی پاکستانی مووی اف آفر ا گڈ رول؟ دیکھیں پاکستانی مووی مجھے آفر ہوئی ہے
मेरे लिए पाकिस्तानी मूवी साइन करना कोई बड़ी बात नहीं है, पाकिस्तानी ड्रामाज में आना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है. बट अगेन अगर मैं कुछ करना चाहता हूँ ना तो मैं कुछ अच्छा करना चाहता हूँ. मैं फेक चीज़ें नहीं करना चाहता. मैं नहीं चाहता कि मेरी ऑडियंस को, मैं अपनी यूथ को कोई गंदा मैसेज, कोई ऐसा रोल करे, कोई गंदा मैसेज मैं नहीं देना चाहता. मैं चाहता हूँ आज से 20 साल बाद, जब कोई 30 साल बाद जब मैं मरूँ तो लोग मुझे याद रखें कुछ इसने अच्छा कहता है. मैं नहीं चाहता कि 6 लोग बोले और गंदा लोग है, फिल्म में आने के लिए सस्ता सा रोल कर लिया, ये वो फलाना ढिमकाना. फिल्म में ऑफर्स, आपको क्या लगता है मुझे फिल्म ऑफर नहीं होंगे? आपको क्या लगता है मुझे चीज़ें नहीं ऑफर होंगी? लेकिन फुरकान भाई आपको ताहिर शाह ने बहुत अच्छा कंपटीशन दिया है. हाँ, ताहिर शाह, एंजल. सुना आपके भी बहुत ख्वाब में आता था ताहिर शाह. ख्वाब में आता था ताहिर शाह, एंजल. बस उस दिन से मेरी रात की एंजल उड़ी हुई है, देख रहे हैं आपके सामने. अच्छा, लोग आपकी एज बहुत या वर्क अगेन. Acha, before I end this live conversation, before we end this live streaming, ladies and gentlemen, videos will come on my page. Videos आ रही हैं, मैं videos पे काम कर रहा हूँ. Videos, इसका 4 videos edit process में हैं, 2 इसका shoot हो रही हैं, बाकी 6 से 5 की script locked हैं और वो shoot पे जा रही हैं. We are working on our videos. What I would like you to do is go to my YouTube channel, subscribe to Furqan Sheikh Vines, youtube.com/Furqan Sheikh Vines, VINES. उसके अलावा फेसबुक पे आप अगर अभी जब ये लाइव कन्वर्सेशन, लाइव स्ट्रीमिंग बंद होती है, आई वुड लाइक यू टू गो टू माई पेज, जहाँ पे लाइक बटन है वहाँ पे उसके ऊपर क्लिक करें, ऑप्शन आएगी सी फर्स्ट पे जाएं और सेटिंग्स में जाके गेट नोटिफिकेशन पे करें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ you'll able to see all the videos. Whatever I upload, you will get notified with whatever activity is on my page, whatever I do. उसके अलावा वीडियोस आ रही हैं यूट्यूब पे, सपोर्ट कर, यूट्यूब पे आप जा सकते हैं, यू कैन सी वीडियोस. एंड जो वीडियोस इसका प्रोसेस में है, मैं 2 दिन पहले वो वीडियोस अपनी यूट्यूब पे डाला करूँगा. सो बेसिकली द फेसबुक ऑडियंस के पास जो वीडियोस आया करेंगी वह 2 दिन पहले यूट्यूब पे लाइव हो चुकी होंगी. सो देयर यू गो एंड रिमेंबर मी इन योर दुआज. जस्ट Few words for Ramadan. रमजान बस ये यार, सारा दिन सोया ना कम करें, खाया करें यार. कम खाया करें. टिड्डे आप देखें, वो सेठों के टिड्डे निकले हुए देखें, चेक करें आप. नहीं, इतना नहीं है. just be yourself and दुआ में याद रखें. दैट्स व्हाट एल्स कैन आई. कब किसकी कहाँ पर कौन सी दुआ सुनी जाए, आपकी दुआ सुनी जाए, तो अगर आपकी दुआ में मेरा नाम होगा तो फिर तो सीन ही डिफरेंट हो जाएगा. तो just please do that. When you smoke in videos, घर वाले डांटते नहीं यार. घर वाले क्यों डांटेंगे वीडियोस? आई मीन उन्हें पता है कि मैं सिगरेट नहीं पीता और लोग कहते हैं बकवास कर रहा है, सिर्फ ये है वो. बट लिटरली आई डोंट स्मोक. आई वाज यूज्ड टू बट आई हैव क्विट स्मोकिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम नाउ, अल्हम्दुलिल्लाह. सो या देयर यू गो मैन. चलो बस ख़त्म करते हैं. तो प्लीज़ गाइस अगेन, स्नैपचैट फुरकानिस्तान, इंस्टाग्राम फुरकान शेख, यूट्यूब पे जाके सब्सक्राइब करें और पेज के ऊपर लाइक की जगह सी फर्स्ट एंड गेट नोटिफिकेशंस पे क्लिक करें. एंड वंस यू हैव डन दैट, करते हैं और फिर इंशाल्लाह बहुत जल्द एक. अच्छा, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है? बेसिकली फ्रॉम लाहौर, फिर मैं कराची में रहा, फिर मैं स्वीडन चला गया, स्वीडन से वापस कराची आया हूँ, अब मैं वापस अमेरिका या स्वीडन जाने की सोच रहा हूँ. आई वाज बोर्न ऑन, जिसकी छोड़े हम उसको, एंड आई एम 21 years old. सो थैंक यू सो मच. थैंक यू. खुदा हाफिज़ एंड या, so just turn it off.